हम मस्मार शहरों के बाशिंदे इंतखाबात से कबल भी इस्लामाबाद अमन की भीख मांगने आए थे और इंतखाबात के बाद भी अमन का वही हक असेंबली के फ्लोर पर इस रियासत से मांगेंगे जो हक हमें आईन पाकिस्तान ने दिया। हमें गद्दार कहा गया, मगर हजारों रुकावट के बावजूद आवाम ने हमें वोट दिया और अमन मांगते हमारे बयानी पर मोहर तस्दीक सबद की। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा अपने हल्के की आवाम का भी, जिन्होंने तमाम तर रियासती दोष, धमकियों और हर किस्म हथकंडों के बावजूद हमें इस ऐवान तक पहुंचाया। उन लोगों का भी एहतसाब हो जिन्होंने ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़ब और ऑपरेशन राह निजात के दौरान वज़ीरिस्तान के घरों और वज़ीरिस्तान के बाजारों को मस्मार भी किया और उनको लूटा भी। ज़रब-ए-अज़ब से मुतासिर शुदा हमारे भाई, हमारे बहन अभी तक जो आईडीपीज़ कैंपों में मौजूद हैं, इस मुबारकबाद के मुस्तहिक हम उस वक्त तक नहीं हो सकते जब उनको वापस अपने घरों पर अपना पहुंचा दें। इसको हमारे इन रियासती इदारों ने अपने पैरों तले रौंद डाला है। मुख्तलिफ चेक पोस्टों पर भी और इन ऑपरेशन पर भी और मुख्तलिफ हीलो बहानों से हम किसी किस्म के मुबारकबाद के मुस्तहिक नहीं है जब तक हम उन तमाम मिसिंग पर्सन को पाकिस्तान की अदालत तक न ला सके। माली वज़ीरिस्तान में सबसे पहले ईदक गांव में एक खुदकश हमला हुआ एक फौजी कॉन्वॉय पर, जिसमें फौजी तीन फौजियों समेत वहां पर 3 बच्चों की भी शहादत हुई है। और ये कितना खतरनाक मसला है। मैं तो जब से असेंबली का मेंबर बना हूं पहले दिन से इस बारे में मैं चीख रहा था कि भाई ये दहशतगर्दी फिर से सर पकड़ रही है। इस वाक़े के 2 घंटे बाद मेरे गांव डांडे दरपखेल में एक ही वाक़े में 4 अफराद को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया है और ये एक ही 2 घंटे के वक्फे से ये 2 वाक़यात हुए हैं। यहाँ पर फरियाद हो रही है कि एक बच्चा है जो कहता है कि मेरे भाई और मेरे बाप को उठाया हुआ है और ये फौजी एहलकार आ जाते हैं रोज और फिर अंदर बैठ जाते हैं और कहते हैं कि शरफाई निकालो। तफ्तीश के बुना आकर चादर और चादीवारी को पामाल करते हैं और फिर वहां से वो मौसूफ उठकर फिर कहते हैं कि घुसपैठिए अंदर बैठे हैं। जनाब, घुसपैठिए वहां पे नहीं बैठे, घुसपैठिए वो हैं जो इस पार्लियामेंट में ना होते हुए वो भी इस पार्लियामेंट पर अपने फैसले मुसलत करना चाहते हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान मेरे हल्के के गांव बोए में एक 22 साल नौजवान को बोए तहसील से फौजी एहलकारों ने उठाया शक की बुनियाद पर। ड्यूरिंग कस्टडी उनकी डेथ हुई है टॉर्चर से और रियासत में पिछले हफ्ते ही 2 दिन के अंदर 3 टारगेट किलिंग्स की वाक़यात हुई। शुमाली वज़ीरिस्तान की मिराशांच तहसील के हमजूनी गांव में एक आईडी ब्लास्ट होती है और उस आईडी ब्लास्ट के बाद फौजी एहलकार आते हैं, 10 बंदों को उठाते हैं बगैर किसी जुर्म के। फिर उसमें से एक रज़ाउल्लाह नामी नौजवान की ड्यूरिंग कस्टडी तशद्दुद से उसकी मौत होती है। मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहूंगा, सिर्फ एक सवाल करना चाहूंगा कि रज़ाउल्लाह को इंसाफ कौन देगा। ईद के दिन शुमाली वज़ीरिस्तान की मिरली तहसील में गुंजानाबाद इलाके में एक CSP ऑफिसर जुबैदुल्लाह को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जाता है और फिर उसके कातिल कहां चले जाते हैं यह अभी तक किसी को पता नहीं है। जनाब स्पीकर, ये दहशतगर्द फिर से रिग्रुप हो रहे हैं और पूरे वज़ीरिस्तान से लेकर पूरे बाजावर तक रिग्रुप। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज अपने पश्तो के एक शेर से करता हूं ताकि हमारे इन साथियों को जरा अच्छी तरह समझ आ जाए कि जमा तड़ेली दास उस्ताद रने दरने सब पेड़े ये रस हो बजाना अदा हिसाब के रावला। वज़ीरिस्तान की मिरली बाजार में
ایک SHO کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا اور اس کے قاتل ایز یوزول غائب ہو گئے. چند دن پہلے میرانشاہ سٹی میں، خاص میرانشاہ سٹی میں، دو ملک صاحبان ہمارے قریبی ساتھی تھے، وہ ملک صاحب رحمان اور ملک خیر اللہ، ان کو بھی ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا تھا. اور وہ بھی اٹ ہیپنڈ ان دا ہارٹ آف میرانشاہ سٹی، جہاں پر ایک سائڈ پہ بھی چیک پوسٹ ہے، دوسرے سائڈ پہ بھی اس کے اوپر جو ہے وہ ان کا پیکٹ، ان کا قلعہ ہے فوجوں کا. تو اس میرانشاہ سٹی میں یہ میرلی سٹی میں اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. تو آپ جسٹ امیجن کریں کہ مثال یہ پیریفریز میں کیا ہو رہا ہے. وزیرستان کے جو بازار تھے وہ ضرب عضب میں مکمل مسمار ہو گئے. اس کے بعد ان کی کمپنسیشن کے لیے جب ہم نے دوڑ دھوپ کی، احتجاج کیے، جلد سے جلوس کیے، تو کچھ نہ کچھ پیسہ ان کے لیے ریلیز ہوا. اب وہ بیوروکریسی کی نظر ہو رہا ہے. 2 سال سے وہ پیسہ جو منظور ہو چکا ہے اس کے لیے وہ در بدر کی ٹوکریں کر رہے ہیں. میرلی میں پھر ایک آئیڈیا ٹیک ہوتی ہے، ایک بلاسٹ ہوتی ہے، اس کے بعد بلنٹ فائرنگ اس کی ریئیکشن میں ہوتی ہے. اس میں ایک پولیس جو اس وقت فٹ بال کا تماشائی تھا، فٹ بال کے میچ کا، سہیل نامی پولیس کا سپاہی تھا، اس سے ڈیتھ ہوتی ہے. میں اس کے لیے بھی کسی انکوائری کی ڈیمانڈ کروں گا کہ اس واقعے کی بھرپور تحقیقات ہو، شفاف تحقیقات ہو، تاکہ پتہ ہو سکے کہ یہ نیگلیجنس کس کی طرف سے تھی، کیوں لوگ یہ اس طرح مارا جا رہا ہے. پاکستان کے وہ IDPs جو ضرب عضب شروع ہونے سے پہلے افغانستان کے بارڈر کو کراس کر کے افغانستان چلے گئے اور وہ ابھی تک وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں. پچھلی حکومت نے ان کو واپس لانے کے لیے کوئی پالیسی نہیں بنائی اور وہ انتہائی بری حالت میں وہاں پر زندگی گزار رہے ہیں. اور کل رات کو پاکستانی فوج کے طیاروں نے، پاکستانی ایئر فورس کے طیاروں نے افغان بارڈر کے اس طرف میر سفر روس سے علاقہ ملحقہ کے علاقوں میں بمباری کی اور 40 سے زیادہ افراد اس میں جاں بحق ہوئے، شہید ہوئے ہیں. بعض چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہماری ریڈ لائنز ہیں، جس پر ہم کسی صورت بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے، جس پر ہم کسی صورت بھی خاموش نہیں رہ سکتے. اس چیز کو روکنا ہوگا. پہلے ہی ہمیں اتنا زخم دے چکے ہیں، اتنے زخم ہمیں مل چکے ہیں جس کا مداوع ابھی تک نہیں ہوا. صد جلوس، صد جلسے، صد غزا شہیدان، مونگ بے ہنر پختنو سرا بلا شہیدان، اور پا میدان ما جنگوی مالا شاہ بسیرا کوي، او بیا د میدان پویش کې نه مني زما شهیدان. او مونږه د یو جنگ نه خبر نشو چې چا وګټ، مونږه د هر جنگ نه راوړي دي بلا شهیدان. پہلے ہمارے 4 ساتھی سنید، حماد، وقار اور اسد اللہ، ان کو ٹارگٹ کلنگ کر کے شہید کیا گیا. پھر عید کے بعد جمعیت علماء اسلام کے ایک بہت ہی معتبر اور کافی مضبوط آواز اس علاقے کی، وہ امن کے لیے قاری سمیع الدین، ان کو شہید کیا گیا. اسی سے پہلے وہاں ایک عیدک گاؤں کے ایک ولیج کونسل کے چیئرمین ملک مرتضیٰ کو اور قاری سمیع الدین کے ساتھ حافظ نعمان کو شہید کیا گیا. اور یہ سلسلہ چل رہا ہے اور اس کے خلاف وہاں پر احتجاج بھی ہو رہا ہے. لیکن ایک طرف احتجاج ہو رہا ہے، دوسری طرف مسلسل ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. چائنا میں تھا ایک پارلیمنٹ کے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ، اور اس وقت مجھے اطلاع ملی اپنے حلقے سے، ہمارے ایک بڑے قریبی دوست عتیق داور صاحب جو ہمارے پارٹی کے لوکل رہنما تھے، ان کو ٹارگٹ کلنگ میں وہاں پر شہید کیا گیا. اور یہ اس بات کی میں تقریباً جب سے اس پارلیمنٹ کا ممبر بنا ہوں بار بار میں اس چیز کو ریپیٹ کرتا آ رہا ہوں کہ وہاں پر حالات کس طرف چلے گئے ہیں.